अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम राजा अरशद है। मैं इंसान पार्टी का चीफ कोऑर्डिनेटर हूँ। मोहतरम जनाब रेहान अल्लाह वाला साहब इंसान पार्टी के बानी चेयरमैन हैं, फाउंडर चेयरमैन। जैसा कि आपको पता है कि हम 9 बजे से लेके 10 बजे तक अपने मेंबरान के साथ बातचीत करते हैं, उनके इंटरव्यू करते हैं और उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। इन इंटरव्यूज़ का मकसद मेंबरान को मोटिवेट करना है, उनके प्रॉब्लम्स को समझना है, उनके ट्रेनिंग कोर्सेज़ को चेक करना है और उन्हें रहनुमाई देना है कि अगर वो ट्रेनिंग कोर्सेज़ सही तरीके से नहीं कर पा रहे, उन्हें किसी मदद की ज़रूरत है तो हम उनकी मदद कर सकें। आज इसी सिलसिले में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू हैं जनाब मोहतरम मोहम्मद राशिद अली साहब। राशिद अली साहब का तल्लक फैसलाबाद से है। ये आपको अपना तारफ खुद कराएंगे। अस्सलाम वालेकुम राशिद साहब, कैसे हैं आप? राशिद साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ अपना तारफ कराइए। वालेकुम अस्सलाम सर, अल्लाह का करम है। आप कैसे हैं सर? बेहतरीन। जी सर, मेरा नाम मोहम्मद राशिद अली है और मेरा जो ताल्लुक है वो फैसलाबाद से है। मैं ई कॉमर्स के रिलेटेड बिजनेस करता हूँ, जिसमें मेरी 2 वेबसाइट्स हैं जिनको हम चला रहे हैं, फैसलाबादshop.com और dunia.pk के नाम से। मैंने एमबीए किया हुआ है, मैंने एमकॉम किया हुआ है। इसके अलावा मैंने कोई 6-7 मुल्कों में मैंने विजिट किया है, जिसमें मेरा ज़्यादातर पाकिस्तान से बाहर मेरे जॉब का एक्सपीरियंस है, जिसमें बैंकिंग रिलेटेड ज़्यादा मैंने काम किया। तो इसके अलावा जो है अभी आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ इंसान पार्टी का रिलेटेड। मैं इंसान पार्टी का मेंबर भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और रेहान अल्लाह वाला, उनसे मैं बहुत इंस्पायर्ड हूँ। और स्पेशली पहले भी उनको फॉलो करता था, लेकिन जैसे इंसान पार्टी बनाई और मैंने वो जो 4 कोर्सेज किए, तो जैसे एक इंसान की आंख खुल गई हो, मेरे साथ वो वाकया हुआ है। और मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो डाल के रेहान अल्लाह वाला का उनका शुक्रिया भी अदा किया, और रियली मैं उनको अभी लाइव उनको सल्यूट भी करता हूँ कि ऐसे इंसान जो पाकिस्तान के लिए इतना कुछ सोचते हैं और हमारे लिए वो इतनी रहनुमाई कर रहे हैं, और हमारे पास इतना नहीं है कि हम उनकी रहनुमाई को ले सकें। बहुत शुक्रिया। आप आज का जो हमारा ये सेशन है, आप इससे पहले रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर लिया आपने, आप हमारे एसोसिएट मेंबर बन चुके हैं और आज आपने मुझे बताया कि आपने जो ट्रेनिंग कोर्सेज हैं ये भी कंप्लीट कर लिए हैं। तो हमारे बाकी जो सुनने वाले हैं, जो बाकी मेंबरान हैं, आप क्या उनको बताना पसंद करेंगे कि ये ट्रेनिंग कोर्सेज जो हैं, जो आपने किए हैं, ये कितने हैं और इनकी क्या डिटेल्स हैं? ये सर टोटल 4 कोर्सेज हैं, जिसमें एक जो पहला कोर्स था वो बैनुल अक़वामी शहरी बनने के लिए था। उसमें कोर्स में ये बयान किया गया कि रेहान अल्लाह वाला ने हमें स्टेप बाय स्टेप बताया कि आपने फ्रेंड्स कैसे बनाने हैं, 20 फ्रेंड्स, 50 फ्रेंड्स, और उनमें कुछ लोगों के इंटरव्यूज हैं कि 50 फ्रेंड और 20 फ्रेंड्स और 500 फ्रेंड्स बनाने के फायदे क्या हैं, फ्रेंड्स बनाने का तरीका क्या है। रेहान अल्लाह वाले की जो किताब है, जो जिसमें वो मेंशन करते हैं कि फ्रेंड्स कैसे बनाते हैं, तो उसके बारे में उसमें मेंशन किया गया है। और जो वाकई बड़ा जबरदस्त है कोर्स, उसमें कोई दो राय नहीं है। जो असल में वो मैं जो इंस्पायर हुआ हूँ रेहान अल्लाह वाला के जो कोर्सेज में से, वो है जो एक डिजिटल लिटरेसी है, और दूसरा वो जो पॉलिटिशियंस के लिए है कोर्स। ये दोनों कोर्स मैं कहता हूँ फैंटास्टिक हैं, हर पाकिस्तानी को देखने चाहिए, हर पॉलिटिशियंस को ये देखने चाहिए और इनसे मुस्तफीद होना चाहिए। पॉलिटिशियंस के लिए उसमें बयान किया गया कि पॉलिटिशियंस जो है अपनी पॉलिटिक्स को डिजिटल ये लिटरेसी के जरिए, अपना ये मोबाइल के जरिए, इंटरनेट के जरिए किस तरह पाकिस्तान की खिदमत कर सकते हैं, किस तरह वो इन कोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए
گوگل اور باقی چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے کس طرح وہ پاکستان کی خدمت کر سکتے ہیں، جس کے لیے ہر پولیٹیشین بڑے بڑے نعرے لگاتے ہیں ہمارے. میں کچھ جانتا بھی ہوں، نام نہیں لوں گا یہاں پہ. تو ہمارے جو جتنے بھی کام ہیں وہ نعروں پہ مشتمل ہیں. اور لیکن ریحان اللہ والا نے ان کورسز میں بتایا کہ صرف نعرے نہیں، آپ کو پریکٹیکلی آپ کام کس طرح کر سکتے ہیں. وہ اس میں پولیٹیشینز کو بتایا گوگل کیسے یوز کرنا ہے، انٹرنیٹ کا استعمال کیسے کرنا ہے، اور ہر شہری جو ہے اس کو ایزی پیسہ جیز کیش کا اکاؤنٹ بنانا ہے. اس طرح کی ڈیٹیل اس میں بڑی ہی کمپریہنسو قسم کی، اور لوگوں کی رہنمائی کی ہے کچھ کورسز ان کورسز میں، کہ اگر وہ سبزیوں کو اگر اگا رہے ہیں تو سبزیاں خشک بھی کی جا سکتی ہیں. مجھے علم نہیں تھا کہ جو یہ ٹماٹر ہے، ٹماٹر جو ہے وہ خشک کر کے بھی بیچا جا سکتا ہے. باقی سبزیاں تو کچھ بکتی ہیں، لیکن ٹماٹو کا انہوں نے کہا اگر اس نے ٹماٹو کے بارے میں اگر آپ بات کرتے ہیں تو ٹماٹو جو ہے اس کو خشک کرنے کا طریقہ کیسے ہوگا، کس طرح اس کو خشک کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے انہوں نے ریحان اللہ والا نے بہت اچھا بتایا کہ آپ گوگل پہ جائیں اور اپنا گوگل کو صرف بتائیں، اردو میں بتائیں، وہ آپ کو اردو میں بتائے گا کہ ٹماٹر کو خشک کیسے کرنا ہے. آپ کو کوئی کام کرنا ہے، آپ کے کام کی ایکوریسی کو بڑھانے کے لیے آپ نے کچھ بھی ہے، کوئی بندہ وہ ترخان ہے کچھ بھی ہے، اس نے اگر اپنے کام کی ایکوریسی کو بڑھانا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی گوگل کا سہارا، گوگل گرو کا سہارا لیتے ہوئے وہ بہت سارا اپنے کام کی جو ایکوریسی ہے، اپنے کام میں وہ بہتری لا سکتا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی بتایا اس میں کہ جیسے اب جو میں نے ان سے سیکھا ہے اس میں سے، کہ جیسے گھریلو خواتین ہیں جو روٹین ورک میں کھانا وغیرہ پکاتی ہیں، تو اگر وہ گوگل سے کچھ سرچ کریں تو گوگل سے ان کو ایکسٹرا قسم کی ڈشز مل سکتی ہیں، وہ ان کو بنا سکتی ہیں، کہ وہی سیم چیزیں ہوں گی لیکن ریسیپی ڈفرینٹ ہوگی، پکانے کا تھوڑا انداز ڈفرینٹ ہوگا، کچھ چیزیں وہ ڈفرینٹ ہونے کے بعد وہ ایک نئی چیز دے سکتی. اور ہمیں ریحان اللہ والا نے ان کورسز میں یہ بتایا ہے کہ آپ کو چینج کرنا ہے، آپ کا جو پیراڈائم شفٹ ہے نا اس کو شفٹ کرنا ہے. آپ نے اپنے سوچنے کے انداز کو بدلنا ہے. آپ اگر اپنے سوچنے کے انداز کو بدلیں گے تو آپ کافی کچھ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ان کورسز میں ریحان اللہ والا نے کچھ بکس کے نام لیے ہیں. ایک جم ران کی بک ہے 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل، وہ ڈیفینیٹلی وہ میں نے پہلے بھی پڑھی تھی، لیکن ابھی جیسے انہوں نے مجھے یاد کرایا تو میں نے وہ چھان کے دوبارہ اپنی کتابوں سے ڈھونڈی ہے. تو وہ بک بھی ڈیفینیٹلی میں ریکمینڈ کرتا ہوں، ہر پاکستانی کو پڑھنی چاہیے. تو اس طرح کی چیزوں میں گوگل کی پاور، اسٹریم یارڈ کی پاور، ٹویٹر کی پاور، اور اس کی انسٹاگرام، اس پہ کتنے یوزرز ہیں، اور ایک ہمارے ہیں شاہد جویا صاحب، ان کے بارے میں بیان کیا گیا ان ویڈیوز میں کہ اگر آپ نے بزنس کرنا ہے، چھوٹی فیکٹری لگانی ہے، رضوان فیکٹری والا کے بارے میں انہوں نے بیان کیا یہاں پہ. تو ان سے ان کی بھی میں نے کچھ ویڈیوز اس کے بعد دیکھی ہیں. تو واقعی وہ بہت قابل انسان ہے اور بڑی ہی باریک بینی سے ہمیں فرام زیرو ٹو ایک فیکٹری لگانے کے پروسیجر میں بتا دیتے ہیں. ایک 10,000 سے لے کے 5 لاکھ تک آپ کیسے فیکٹری لگا سکتے ہیں. اور سوری اگر میری بات لمبی ہو رہی ہے تو میرے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے اس ٹاپک میں. جو سب سے جو مجھے اچھی لگی ان میں، جو بہت ہی مجھے انسپائر کیا جس چیز نے، وہ تھا پاور آف ویڈیو. وہ کہتے ہیں، انہوں نے اس میں یہ کہا ہے کہ آپ اگر کسی پرسنالٹی کو پسند کرتے ہیں تو اس کے بارے میں ویڈیو بنا کے بھیجیں. ویڈیو بنانے کا فائدہ کیا ہوگا، آپ ویسے ورڈز بھی لکھ سکتے ہیں لیکن وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہوگا. تو ڈفرینٹ کے لیے انہوں نے بڑی اچھی اگزامپل دی، کیونکہ میں تو یو اے میں رہا ہوں. شیخ محمد صاحب ان کے پاس سے گزرے تھے، انہوں نے شیروانی پہنی ہوئی تھی، تو شیروانی پہنی انہوں نے دیکھا اور انہوں نے شیخ محمد ان کے پاس سلام لے کے گئے، باقی لوگوں سے کہیں بھی شیک ہینڈ نہیں کیا. اس طرح انہوں نے یہ بات بتائی تو کہ یعنی ڈفرینٹ ہونا چاہیے. وہ ڈفرینٹ میں اب میں کیا کر رہا ہوں، میرے دوستوں کی 28 دسمبر کو ہے برتھ ڈے، تو میں نے اس کے لیے ویڈیو میسج بنایا، دوستوں کو ساتھ ملایا، ایک اچھا ویڈیو میسج بنایا، یوٹیوب پہ ڈالا ہے. اب وہ میں انشاءاللہ اس کے ساتھ شیئر بھی کروں گا 28 دسمبر کو. اور لوگوں سے یہ پاور آف ویڈیو کا واقعی ایکسیلنٹ، ایک آپ کو بولنے کی صلاحیت آ جاتی ہے، اور کافی انہوں نے فائدے بتائے. تو مجھے تو بہت مزہ آیا ان کے چاروں کورسز کر کے.
बहुत खूब। आपकी ये सारी गुफ्तगू हमें बताती है कि आपने इन कोर्सेज को न सिर्फ सुना है बल्कि इन पे गौर भी किया है और इन पे अमल भी किया है। बड़ी खुशी हुई ये जानकर कि हम इस सीरीज का ये पहला इंटरव्यू कर रहे हैं जिसमें हम अनाउंस करने जा रहे हैं कि हमारे वो मेंबरान जिन्होंने बतौर एसोसिएट मेंबर अपने फॉर्म फिल किए और उसके बाद हमने उनसे रिक्वेस्ट की कि वो हमारे ये ट्रेनिंग कोर्सेज करें। ये ट्रेनिंग कोर्सेज कुल 5 घंटे के दौरानिए पर मुश्तमिल हैं और 4 कोर्सेज हैं। दोस्तों, मुझे खुशी हो रही है कि मोहम्मद राशिद अली जिन्होंने न सिर्फ ये मुख्तसर टाइम में अपने ये कोर्सेज कंप्लीट किए हैं बल्कि इन कोर्सेज के करने के बाद इन्होंने उसमें कुछ महारतें और स्किल्स भी हासिल की हैं और उन कोर्सेज की ट्रेनिंग में जो चीज़ इनको समझ आई उस पे इन्होंने बाकायदा अमल करना भी शुरू कर दिया है। और इन कोर्सेज की तकमील के बाद ये कैसा महसूस करते हैं, आइए इनसे बात करते हैं। राशिद, आप कैसा महसूस करते हैं कि इन कोर्सेज की अफादियत जो है वो आपकी जिंदगी में कोई अहम रोल अदा करने जा रही है? जी बिल्कुल सर, मैंने जैसे शुरू में आगाज में ही कहा था कि ये जो कोर्सेज हैं वो हर पाकिस्तानी को करने चाहिए, चाहे वो इंसान पार्टी से मुंसलिक हैं या नहीं है, हर बंदे को ये कोर्सेज करने चाहिए। इनका फायदा ये है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि ये आपकी जो सोचने की सलाहियत है उसको बढ़ाते हैं। आप एक जो नॉर्मल रूटीन में सोच रहे हैं, आपकी सोच को ये तब्दील करने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं तकरीबन काफी सालों से 2009 से या 10 से गालिबन मुझे याद है, मैं सोशल मीडिया यूज कर रहा हूँ, फेसबुक वगैरह मैं यूज कर रहा हूँ, लेकिन बहुत ही माइनर चीजों में, जैसे इन्होंने दस्तकारी के लिए बड़ी अच्छी वेबसाइट बताई कि दस्तकारी के रिलेटेड आप इसमें बड़ा अच्छा वो अपना काम देख सकते हैं, आपको नई चीजें मिल सकती हैं, वो खवातीन देख सकती हैं और अपना काम वहां पे बेच भी सकते हैं। अगर वो 200 रुपए की चीज बेच रहे हैं तो वहां पे 1000 रुपए की बिकने के चांसेस है। दराज के बारे में बताया गया है। तो यानी आपकी जो इनकम स्ट्रीम है, जो इंसान पार्टी का मोटो है कि ये $500 हर पाकिस्तानी को कमाना है, ये इनका जो मोटिव है, तो इसमें ये काफी हेल्पफुल हो सकती हैं। और अगर अगर हम इन्होंने इसमें एक बड़ी प्यारी बात की थी, लॉ ऑफ अट्रैक्शन, रेहाना लावाला ने, तो उसी तरह एक लॉ है, लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी। अगर हम 22 करोड़ अवाम इस प्रोग्राम को, इन 4 प्रोग्राम्स को करते हैं, तो 22 करोड़ में से मुझे बिलीव है, अगर लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी को भी मद्देनजर रखेंगे, तो मैं उसको 50% नहीं कहता, मैं 40% नहीं कहता, अगर 10% भी लोगों की स्ट्रीम लाइन और इनकम में एडिशन होता है तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी, बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। और ये इसमें मेरा ख्याल है कि ये हर पाकिस्तानी को करना चाहिए। और उसकी सबसे बड़ी रीजन ये है कि आपकी जो सोचने की सलाहियत है वो बढ़ती है। आपका जो पैराडाइम शिफ्ट बताया गया है इसमें, कि आप जो सोच रहे हैं वो अगले स्टेप पे आ जाएंगे। बहुत खूब, बहुत ज़बरदस्त, थैंक यू वेरी मच। आपने हमारे जो आने वाले मेंबर्स हैं उनके लिए बहुत अहसन तरीके से गाइड किया और उन्हें बताया कि इन कोर्सेज की अफादियत क्या है। दोस्तों, अगर आप इंसान पार्टी के मेंबर हैं तो भी, और अगर आप इंसान पार्टी के मेंबर नहीं हैं तो भी, मेरी भी और राशिद साहब की भी आपको ये सलाह है कि आप ये कोर्सेज लाजमी करें। इन कोर्सेज के करने से आपके इल्म में इजाफा होगा, आपकी सलाहियत में इजाफा होगा और आपको एक नई सोच मिलेगी, एक नई डायरेक्शन मिलेगी। और मुझे उम्मीद है कि इन कोर्सेज के नतीजे में आपकी इनकम में इजाफा यकीनी तौर पर हो जाएगा। आप एक एक नई सिमत में, एक अच्छी सिमत में, एक मुस्बत सिमत में अपने कारोबार को, अपने प्रोफेशन को, अपनी सलाहियत को बेहतर कर सकते हैं, एक मूव कर सकते हैं, शिफ्ट कर सकते हैं।
سو مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ محمد راشد علی نے ان کورسز کو نہ صرف کیا بلکہ بہت اچھے طریقے سے ان کو سمجھا، ان پہ عمل کیا، اور میں اپنی طور پر بطور چیف کوآرڈینیٹر انسان پارٹی میں ان کو ریکمینڈ کرتا ہوں۔ انسان پارٹی کی جو سینئر قیادت ہے محترم جناب ریحان اللہ والا صاحب، جو کہ فاؤنڈر ہیں اور چیئرمین ہیں انسان پارٹی کے، میں ان سے درخواست کروں گا کہ محمد راشد علی صاحب میری طرف سے ریکمینڈڈ ہیں، ان کو فل ممبرشپ دی جائے اور انہیں بہت جلد فل ممبر بنایا جائے، اور ان کے لیے ہماری بہت ساری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس پہلے مرحلے پہ اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی ہے، تو اگلے مراحل جو ہیں ان پارٹی کے لیے ان کی ذاتی جو لیڈرشپ کوالٹیز ہیں ان کو ابھارنے کے لیے ہم دعا گو ہیں، اور ہم چاہیں گے کہ یہ انسان پارٹی میں کسی اچھے مقام کے اوپر کام کریں اور ان عوام کی اور انسان پارٹی دونوں کی خدمت کریں، اور ان کی خدمات کے صلے میں پاکستان اور پاکستان کے لوگ آگے جائیں۔ راشد صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کی نیکسٹ کیا پلاننگ ہے؟ آپ کیا پلان کر رہے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ نے کچھ سوچا ہے اس کے بارے میں کہ آپ کس طریقے سے انسان پارٹی کو کیسے جوائن کریں گے، کس عہدے پہ کام کرنا پسند کریں گے؟ جی سر، میں آپ کام کرنا شروع کر دیا ہے، میں نے کام کرنا شروع کر دیا ہوا ہے، جیسے میں نے کورسز دیکھے آپ نے ابھی مجھے ریکمینڈ کیا، میں نے الحمدللہ کام شروع کر دیا اس کے اوپر۔ میرے کچھ فرینڈس ہیں، کیونکہ میں نے فرینڈ سرکل سب سے پہلے امپورٹنٹ ہوتا ہے، تو فرینڈ سرکل میں میں نے آج لوگوں کو بتایا کہ انسان پارٹی ہے کیا، چاہتے کیا ہیں یہ لوگ، اور ایگزامپل کے ساتھ وہاں ہم نے بات کی۔ ہم نے کہا کہ ہم ایک چائے کے کیفے پہ بیٹھے ہوئے تھے یہاں پہ، تو کیفے پہ ہم بیٹھے بیٹھے چائے پیتے ہوئے ہم نے یہ بات کی کہ یہ چائے والا جو بیٹھا ہے ریحان اللہ والا کہتے ہیں کہ اس کو پتا ہونا چاہیے کہ اسمارٹ فون کا استعمال کیسے کرتے ہیں، انٹرنیٹ کا استعمال کیسے کرتے ہیں، اس کا ان کو فائدہ کیا ہوگا۔ اس فائدے کے لیے ہم ان کو یہ بتائیں، میں نے ان سے یہ بات کی کہ ہم اس چائے والے کو بتاتے ہیں کہ بھائی آپ کے پاس اسمارٹ فون ہے، وہ کہتا ہے، تو ہم اس کو بتائیں گے کہ بھائی تم اس چائے کو امپروو کیسے کر سکتے ہو، آپ نے چائے بہت اچھی بنائی ہے۔ تو ہم نے اس سے بات کی، اس نے کہا کہ انٹرنیٹ کو اس طرح استعمال کرتے ہیں، گوگل کو ایسے استعمال کرتے ہیں، آپ چاکلیٹ چائے بنا رہے ہیں، آپ کو اس میں 50 ورائٹی اور مل جائے گی۔ آپ اگر دن میں آپ کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے تو گوگل کو ٹائم دیں اور اس پہ آپ کام کریں، اس کو اسمارٹ فون کے بارے میں، اس کی جو سیٹنگز ہیں، گوگل کی سیٹنگز جو ہیں اردو میں وہ اس کو کر کے دی، اور اس کو وائس کے ذریعے اس کو اپنے نیٹ سے اس کو شیئر کیا، اس کو کہا کہ بڑے نامنل پیسوں میں نیٹ کے پیکیجز مل جاتے ہیں، بڑے ہی کم پیسوں میں مل جاتے ہیں۔ پیکیجز کے بارے میں تھوڑا سا بتایا، اس کی ٹیلی نور کے ریلیٹڈ سم تھی، اور اس کو گائیڈ کیا، تھوڑا سا گوگل کیا ٹیلی نور کی پیکیجز، تو اس کو سمجھ آئی ہماری بات کی۔ اس نے کہا یہ بات بالکل آپ ٹھیک کر رہے ہیں، اگر میں 50، یہ میرے پاس اگر 4 ورائٹیاں ہیں چائے میں، تو اگر میں یہ 50 کر لیتا ہوں۔ میں نے انہیں بتایا کہ آپ ایسا کریں، دیکھیں دنیا میں سب سے اچھی چائے کس کی ہے، آپ کو پتا ہے دنیا میں سب سے اچھی چائے کس کی ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں کون سی ایسی کمپنی ہے جو چائے بیچتی ہیں اور وہ پہلے نمبر پہ وہ کمپنی ہے؟ آپ کو نہیں علم؟ تو آپ گوگل کریں، لوگوں سے بات کریں گے، آپ کی چائے بہت اچھی ہے لیکن اس میں مزید امپروومنٹ کیسے آ سکتی ہے۔ تو یہ ہم نے، یہ آج کی میں آپ کو اپنی پروگریس بتا رہا ہوں، تو انشاءاللہ یہ ڈیلی بیسس پہ ہمارے جو ہیں سوسائٹی میں جو مالی آتے ہیں اس کو فوکس کریں گے، ہمارے مزدور یہاں پہ کام کرتے ہیں ان کو فوکس کریں گے، ان کو ہمارا یہ پیغام انشاءاللہ جائے گا۔ ہم ڈیلی تھوڑا تھوڑا ٹائم دیتے رہیں گے تو انشاءاللہ میرے پاکستان میں یہ ترقی آئے گی، اور زیادہ دن دور نہیں ہے۔ ویل ڈن محمد راشد علی، بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے پیغام کو بالکل صحیح طریقے سے سمجھا اور اسے لوگوں تک پہنچایا،
اور انشاءاللہ بہت جلد ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کو ایک دو دنوں میں جیسے ہی ریحان صاحب آپ کا یہ انٹرویو دیکھیں گے اور اس کے بعد میری ریکمنڈیشنز بھی ان تک پہنچیں گی تو وہ فیصلہ کریں گے کہ آپ کو فل ممبرشپ دینی ہے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ان کا فیصلہ آپ کے حق میں آئے گا. جس طریقے سے، جس انداز سے آپ نے ہمارے اس پیغام کو سمجھا ہے اور آگے لوگوں تک پہنچایا ہے، تو یو ڈیزرو اٹ. میں تمام ممبران سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا جو ہمیں دیکھ رہے ہیں یا جو ہمیں بعد میں دیکھیں گے، اگر آپ بھی ایسوسیٹ ممبر کا فارم فل کر چکے ہیں، انسان پارٹی کے ایسوسیٹ ممبر بن چکے ہیں، تو آپ پلیز اپنی ٹریننگ کورسز جلد از جلد مکمل کیجئے. 1 گھنٹہ اگر آپ روزانہ یہ کورسز کمپلیٹ کریں تو 1 گھنٹہ روزانہ دیں تو آپ ایک ویک میں بڑے آرام سے یہ چاروں کورسز مکمل کر سکتے ہیں. یہ چاروں کورسز جو ہیں وہ آپ کی صلاحیتوں میں اضافہ کریں گے اور آپ کو انسان پارٹی کا ایک بہترین ممبر بننے میں ہیلپ کریں گے. بہت سارے دوست ایسے ہیں جو ایک ویڈیو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کورس کمپلیٹ ہو گیا. یہ ایک ویڈیو نہیں ہے، یہ ایک پورا سیٹ ہے ویڈیوز کا، اور ہر کورس میں 7 8 10 ویڈیوز ہیں. وہ ساری دیکھیں گے تو ایک کورس کمپلیٹ ہوگا، اور وہ ساری ویڈیو جو ہیں وہ کوئی 20 منٹ کی ہے، کوئی 15 منٹ کی ہے، کوئی 10 منٹ کی ہے. اس طرح سے کل ملا کے 1 گھنٹہ ایوریج ٹائم بنتا ہے. تو یہ بہت زیادہ ٹائم نہیں ہے. آپ 1 گھنٹہ روزانہ لگائیں تو آپ بڑے آرام سے ایک ویک کے اندر یہ سارے کورسز کمپلیٹ کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں جی فرینڈشپ کی طرف. آپ نے ریحان اللہ والا صاحب کے ساتھ کتنے میوچل فرینڈز بنا لیے ہیں؟ سر 52 53 52 ہیں تقریباً آلموسٹ. اچھا بالکل ٹھیک ہو گیا، گڈ ہو گیا. تو اس کا جو ہے وہ ایک اسکرین شاٹ لے کے مجھے ضرور سینڈ کیجیے گا تاکہ جی میں دیکھ سکیں کہ واقعی آپ کے جو ہیں وہ 50 فرینڈز کمپلیٹ ہیں. جی سر. تو آپ نے شیڈو منسٹریز، شیڈو چیئرمین اور شیڈو کونسلر، ان کی لسٹیں بھی دیکھی ہوں گی. ویب سائٹ پہ آپ نے سرچ کیا ہے انسان.pk پہ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس عہدے کے لیے آپ کام کرنا پسند کریں گے؟ آپ کے خواب کیا ہیں، ڈریمز کیا ہیں؟ سر میرا موٹیو جو ریحان اللہ والا نے انہوں نے جو بھی دیا ہے مجھے، وہ موٹیو یہ ہے کہ لوگوں کی خدمت کرنی ہے، پاکستان کی خدمت کرنی ہے، اور کس طریقے سے کرنی ہے وہ بھی بتایا گیا اس میں بڑے واضح طریقے سے. میں تھوڑا سا پولیٹیکل پارٹیز میں بھی میرا انوالومنٹ رہی ہے اور بہت اچھے طریقے سے رہی ہے، بڑے اچھے لیول پہ رہی ہے سر. لیکن اس میں یہ گائیڈنس نہیں ہے. اس میں کہیں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہمیں ووٹ چاہیے، ہمیں یہ چیز چاہیے، لیکن ہم نے دینا کیا ہے، لوگوں کو کیا کریں گے، لوگ اس کے عوض لوگوں کو کیا مل رہا ہے وہ نہیں بتایا جاتا، وہ کہیں پہ بھی گائیڈ نہیں کیا جاتا. تو یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی وہ واحد پارٹی ہے جو لوگوں کو روٹ لیول پہ بتا رہی ہے. جیسے میں ابھی ریکمنڈیشن کے بعد اگر فل ممبر بن جاتا ہوں یا نہیں بھی ہوں، اگر ابھی نہیں ہوں، لیکن میں الحمدللہ میں ان کا موٹیو سمجھ گیا ہوں، میں ان کی بات سمجھ گیا ہوں. تو ایز اے انسان پارٹی کے ممبر میں اس پہ کام کرتا رہوں گا. اور منسٹریز میں یا جو کاؤنسلر ہیں، چیئرمین ہیں، تو یہ سر میں کوئی بھی عہدہ لینے کے لیے تیار ہوں، تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. میں انشاءاللہ اس پہ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہوں گی اس کے حساب سے میں ٹائم بھی دوں گا اور محنت بھی کروں گا، اور انشاءاللہ اس کا ہم رزلٹ بھی لیں گے. اور اس کو یہ ایک دن کا کام نہیں ہے، مجھے اس چیز کا بھی پتا ہے، اور ہمیں اس پہ ڈیلی کام کرنا ہے، اور ہم ڈیلی کام کر کے انشاءاللہ اس کو اچیو کریں گے، اور سونر اور لیٹر انشاءاللہ پاکستان بھی ترقی کرے گا. بہت شکریہ. محمد راشد، یہ بتائیے گا کہ کیا آپ 2 گھنٹے روزانہ پاکستان کے لیے، اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں، دوستوں، عزیزوں کے لیے 2 گھنٹے روزانہ دینے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ کیا آپ کے پاس اتنا ٹائم اویلیبل ہے؟ آئندہ دے پائیں گے؟ جی انشاءاللہ سر، میں 2 گھنٹے دینا میرے لیے مسرت ہوگا، اور یہ میرے لیے ایک
की मेहरबानी के 2 घंटे मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा 2 घंटे से ज्यादा दूं, लेकिन 2 घंटे तो इंशाल्लाह डेली इंशाल्लाह दूंगा सर। आपको पता है कि ये जो 2 घंटे आप काम करेंगे पाकिस्तान के लिए, अपने लिए, इंसान पार्टी के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए, तमाम इंसानों के लिए, इस 2 घंटे टाइम के बदले आपको क्या मिलेगा? जी सर, इस 2 घंटे के बदले मुझे एक जो नया ख्वाब है वो मिल चुका है, वो रेहान अल्लाह वाला ने मुझे दे दिया हुआ है। वो ये है कि मुझे मसरत होगी कि मैं लोगों को राह रास्त पे लाऊं, उनको तरीका बताऊं कि इंटरनेट बेसिकली है क्या। ये हमारा दुश्मन नहीं है, हमारा दोस्त है। ये हमारे लिए रेहान अल्लाह वाला ने बड़ी अच्छी बात की, इसमें ब्लेसिंग्स है। ये ब्लेसिंग है, ये अल्लाह की ब्लेसिंग है। तो इस बारे में लोगों को, या इंसान पार्टी के बारे में हम लोगों को बताएंगे तो ये लोगों को फायदा होगा। अगर लोगों को फायदा होता है, तो मैंने एक गोरे की बुक में पढ़ा था कि अगर आपको कोई भी चीज चाहिए ना, तो वो आप देनी शुरू कर दें। आपको इज्जत चाहिए तो लोगों को इज्जत दें, आपको पैसा चाहिए तो लोगों को पैसा दें, यानी खैरात करें। आपको कुछ भी चाहिए वो देना शुरू कर दें। तो मैं अगर लोगों को 2 घंटे टाइम दूंगा और लोगों को बताऊंगा कि ये इंटरनेट है क्या या इंसान पार्टी है क्या, तो उसका रिवार्ड जो है वो कायनात रिवर्ट में मुझे लाजम देगी इंशाल्लाह। वही मेरा रिवार्ड है सर। बिल्कुल सही। मैं ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि ये 2 घंटे टाइम जो है, जो भी हमारे मेंबर्स बनेंगे या शैडो मिनिस्टर्स बनेंगे या हमारे शैडो काउंसलर्स बनेंगे, शैडो मेयर्स बनेंगे, किसी भी ओहदे पे काम करेंगे, ये वॉलंटियर है। इसके लिए इंसान पार्टी अपने मेम्बरान को कोई पैसे किसी भी सूरत में पे नहीं करने जा रही। तो दोस्तों, ये 100% वॉलंटियर काम है, पाकिस्तान के लिए काम है, आपके अपने लिए काम है। आप इसको अगर करेंगे तो आपको सोशली एक रिस्पेक्ट मिलेगी, एक एहतराम मिलेगा, प्यार मिलेगा, ट्रेनिंग मिलेगी, तरबियत मिलेगी। उस ट्रेनिंग तरबियत के ज़रिए आप लोगों के साथ राब्ते बढ़ा सकते हैं, अपने दोस्तों में इजाफा कर सकते हैं। जब आप अपने दोस्तों में इजाफा करेंगे, लोगों के साथ कनेक्ट करेंगे, हम आपको प्लेटफॉर्म मुहैया करेंगे। इससे आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगे। आने वाले दिनों में आप अगर कोई भी आप कारोबार करते हैं तो कारोबार ज्यादा फैलेगा, क्योंकि आपके दोस्त ज्यादा होंगे, आपके जानने वाले ज्यादा होंगे, लोगों का आपके ऊपर ट्रस्ट बढ़ेगा। जब आप लोगों के लिए अच्छा सोचेंगे तो लोग भी आपके लिए अच्छा सोचेंगे। तो जब आपका ट्रस्ट, आपके ऊपर लोगों का ट्रस्ट बढ़ेगा, तो आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें बरकत आ जाएगी, उसमें बेहतरी आ जाएगी, वो और अच्छा हो जाएगा। तो मेरी सब दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि जो भी हमें देख रहे हैं, जो आइंदा हमें वीडियो को देखेंगे, आप सबसे मेरी दरख्वास्त है कि आपने कोर्सेज, ट्रेनिंग कोर्सेज जल्द अज जल्द मुकम्मल कीजिए। ये आपको बहुत आगे ले जाएंगे, आपकी स्किल में, आपकी सलाहियत में, आपके इल्म में इजाफा करेंगे और आपको एक अच्छा इंसान बनने में मदद देंगे। इन ट्रेनिंग कोर्सेज के बाद आप समझ जाएंगे कि लोगों के साथ राब्ता कैसे करना है, लोगों से बात कैसे करनी है, लोगों को समझाना कैसे है, लोगों के साथ इंटरेक्ट कैसे करना है। तो ये बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आप जब इनको सीखेंगे एक एक करके टाइम के साथ साथ, जैसे राशिद साहब ने इनको सीखा और इस पे इन्होंने ना सिर्फ इसको सीखा बल्कि आगे बढ़कर इन्होंने उस पर अमल स्टार्ट कर दिया। इन्हें अच्छा लगा, इन्हें मालूम हुआ, इन्होंने जाना कि ये कोर्सेज उनके लिए बहुत अच्छे हैं, मुफीद हैं। तो आप भी इन कोर्सेज को कीजिए। अगर आप इंसान पार्टी में राइज नहीं करना चाहते, सिर्फ एसोसिएट मेंबर रहना चाहते हैं, तब भी मेरी सबसे दरख्वास्त है कि इन कोर्सेज को आप करें, जिससे आपको फायदा मिलेगा। मोहम्मद राशिद अली, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया और हमारी बात सुनी। और हमने जो आपसे रिक्वेस्ट की थी, बाकी लोगों से भी हमने रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि कोर्सेज करें, आपने वो कोर्सेज कंप्लीट कर लिए। मैं आपके लिए रिकमेंडेशंस दे दूंगा इंशाल्लाह आज, और बहुत जल्द आपको पार्टी का कार्ड इशू हो जाएगा।
आप कोई पैगाम देना चाहेंगे अपने जैसे बाकी मेंबर्स के लिए? जी सर, मैं जरूर पैगाम देना चाहूंगा सब मेंबर्स से। जैसे आपने बारहा अपनी वीडियो में, अपनी स्पीच में बोला कि ये कोर्सेज जो हैं करने चाहिए सबको। तो ये जो 4 कोर्सेज हैं ये तो मैंडेटरी हैं, ये तो बहुत ही हाई क्वालिटी हैं। इसके अलावा मैंने बाकी कोर्सेज भी रेहान अल्लाह वाला के जो हैं यूडेमी पे वो मैंने स्टार्ट किए हैं। रेहान अल्लाह वाला ने एक वेबसाइट, एक ईडीएक्स के बारे में बताया। मेरा ई कॉमर्स के साथ रिलेटेड है, तो मैंने ईडीएक्स पे भी कोर्सेज स्टार्ट कर दिए हैं। वहां पे मैंने, उन्होंने बताया कि वो ओके। कुछ इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज हैं। तो मेरा ये बात करने का मकसद ये है यहाँ पे कि आपको सिर्फ इन कोर्सेज से फायदा तो होना ही होना है। वो फायदा आपकी जो है ना पोटेंशियल को बढ़ाएगा, आपको, आपके इल्म को बढ़ाएगा, आपके ज़हन को वसअत देगा, और आप इस काबिल होंगे कि आपकी जो सोचने की सलाहियत है, वो मज़ीद इम्प्रूव होगी, और आपको एक जो है पैराडाइम शिफ्ट मिलेगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है, जो एसोसिएट मेंबर हैं या जो परमानेंट मेंबर बनना चाहते हैं या कुछ भी किसी भी ओहदे पे हैं, कैसे भी हैं, अगर वो इंसान पार्टी से ताल्लुक भी नहीं रखते तब भी ये कोर्सेज करें, ये कोर्सेज लाज़िम करें। बहुत शुक्रिया जी। मोहम्मद राशिद आज हमारे साथ थे, और दोस्तों आज आपने देखा कि उन्होंने एक माइलस्टोन को अबूर किया है। एक नई मंजिल की तरफ वो बढ़े हैं, एसोसिएट मेंबर से फुल मेंबर बनने जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको भी हम लाइव इंटरव्यू में बुलाएंगे। अगर आपने अपने कोर्सेज कंप्लीट कर लिए हैं, जिन जिन साथियों ने कर लिए हैं, वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे जो स्क्रीन पे नजर आ रहा है आपको राब्ता कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं। उनका भी इसी तरह से एक फाइनल इंटरव्यू होगा, और उस इंटरव्यू के बाद आपको जज किया जाएगा। और अगर आप सेटिस्फाई करेंगे, ये साबित हो जाएगा कि आपने वाकई ये कोर्सेज किए हैं और इनसे आपको कुछ फायदा हो रहा है, तो डेफिनेटली इंसान पार्टी की फुल मेंबरशिप आपको दे दी जाएगी, इंसान पार्टी का कार्ड आपको दे दिया जाएगा। और इसी पैगाम के साथ मैं आज इस शो का इख्तिताम करता हूँ। अपना सारे पाकिस्तान का और तमाम इंसानों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।